अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। साबिक़ ख़तून अव्वल बुशरा बीबी के बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से होने वाली एक मुबैना ऑडियो भी सामने आ गई है, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से होने वाली एक मुलाकात में उनसे इमरान हुकूमत की तब्दीली के हवाले से गुफ्तगू की गई है। और इस मुबैना ऑडियो में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से मुलाकात करने वाला बता रहा है कि किस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान का साथ दिया, कहाँ कहाँ पर उसकी मदद की और किस तरीके से और कब कब इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट से आंखें फेरी और फिर उसके नताइज क्या हुए। अगरचे ये मुलाकात अप्रैल में इमरान खान साहब की हुकूमत की बरतरफी यानी उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद हुई थी और इस हवाले से कुछ तफसीलात भी आई थी, लेकिन ये वाली जो ऑडियो है, इस ऑडियो में ज़रा खुल के बात की गई है। ये बताया गया है कि किस किस जगह पर कहाँ कहाँ पर जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इमरान खान की ढाल बनी रही है। इस ऑडियो के अंदर और क्या क्या बातें हुई, इस ऑडियो के क्या नताइज जाएंगे, इससे पहले कुछ और चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ख़ास तौर पर कल का दिन जो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस का हामिल था, क्योंकि लाहौर के अंदर मरीम नवाज साहिबा ने जलसा किया था, इस्लामाबाद के अंदर इमरान खान साहब ने जलसा किया था और उसके बाद उनका जलसा ख़त्म होते ही बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से एक मुबैना ऑडियो सामने आई, जिसमें वो इमरान खान साहब के सोशल मीडिया हेड अरसलान खालिद साहब से गुफ्तगू भी कर रही थी और उनको हदायत भी दे रही थी और उनको ये कह रही थी कि जनाब किस तरीके से आपने इमरान खान साहब की मुखालफत करने वालों को गद्दारी के फतवे बांटने हैं, उनको किस तरीके से अपने गद्दारों की फहरिस्त में शामिल करना है और किस तरीके से वो जो बच्ची फरा के ख़िलाफ़ जिस तरीके से उस बच्ची के ख़िलाफ़ गंद उछाला जाएगा, उस गंद की सफाई आपने कैसे करनी है और किस तरीके से उस गंद को भी गद्दारी के साथ जोड़ना है। यानी वो खातून जिसके बारे में ख़ुद पीटीआई की क़यादत, जिसमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं, जिसमें शिबली फराज साहब भी शामिल हैं, जिसमें फ़ारूक हबीब साहब भी शामिल हैं, जिसमें फवाद चौधरी साहब, गर्ज के आप जिसका भी नाम लें, वो इस बात का तासुर कायम करने के लिए दिन रात कोशिशें करते रहते थे कि जनाब मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा का तो सियासत से कोई ताल्लुक ही नहीं है, वो एक घरेलू खातून है, दीनदार खातून है। जबकि अब जो ऑडियो सामने आई है उसने इन सारी बातों की कलई खोल के सामने रख दी है और वो ऑडियो के कंटेंट्स यकीनी तौर पर आपकी नज़र से भी गुजरे होंगे, जिसके अंदर बताया जा रहा है कि किस तरीके से ये गद्दारी के फटवे बांधने हैं। अब दिलचस्प बात यह है इस ऑडियो के अंदर के सवाल इस हवाले से पैदा होता है कि जनाब ये ऑडियो को इनफैक्ट रिकॉर्ड किसने किया? अरसलान खालिद साहब ने रिकॉर्ड किया, बुशरा बीबी साहिबा ने इसको रिकॉर्ड किया, या दरमियान में कोई बंदा ऐसा था जिसने गाटी डाली हुई थी और उसने उस गाटी के ज़रिए इस ऑडियो को टेप किया और फिर इस ऑडियो को रिलीज़ भी कर दिया गया, क्योंकि इस ऑडियो की रिलीज़ इमरान खान साहब के कल होने वाले तवील तरीन खिताब के असर को शायद ज़ायल करने की एक कोशिश भी हो सकती है। अब अगर हम इस वीडियो को 2-3 दफ़ा मैंने सुना तो दो चीज़ें होती हैं अमूमी तौर पर कि जो ऑडियो रिसीव कर रहा होता है उसकी ऑडियो ज़रा थोड़ी सी क्लियर होती है, क्योंकि उसका फ़ोन उसके कान से लगा होता है, उसकी आवाज़ ज़्यादा क्लैरिटी से आती है, जबकि जो बंदा फ़ोन के दूसरी तरफ होता है उसकी आवाज़ ज़रा स्लो आती है और रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी जो फ़ोन कॉल रिसीव कर रहा होता है उसके पास आती है। कुछ इस किस्म के इम्कानात हैं। अगर आप उस ऑडियो को सुने तो आपको डॉक्टर अरसलान खालिद, अगरचे उन्होंने बहुत कम गुफ्तगू की है, अमूमी तौर पर उन्होंने सारे का सारा मलबा जो बुशरा बीबी ने उनके ज़िम्मे डालने की कोशिश की, सिर्फ उसको रिसीव करने की कोशिश की है। कुछ लॉजिक्स उन्होंने देने की कोशिश की, लेकिन उस लॉजिक को उन्होंने तस्लीम करने से इनकार कर दिया। तो इससे इस बात का गुमान पैदा होता है कि शायद ये जो गुफ्तगू है ये अरसलान खालिद साहब ने ही रिकॉर्ड की होगी, या उनके मोबाइल में जो रिकॉर्डिंग है वो ऑन होगी और उसमें रिकॉर्डिंग हो गई और उसके बाद ये फ़ोन के बाद फिर कोई और अगला चक्कर चला है। इस किस्म की कोई कहानी मुझे समझ में आती है। अलबत्ता फ़रा गोगी साहिबा के हवाले से जिस तरीके से बुशरा बीबी ने अपना कंसर्न शो किया है, उससे तो अब कुछ चीज़ें बड़ी क्लैरिटी के सामने आ रही हैं कि ये जो मामला है बुशरा बीबी और फ़रा गोगी नेक्सस का, इसके बारे में जो बुशरा बीबी है वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है, क्योंकि उनको इस बात का अंदाज़ा है कि अगर फ़रा गोगी साहिबा काबू में आ गई पाकिस्तानी हुकाम के, तो फिर अगला फंदा उनके लिए तैयार हो जाएगा, उनके गिर्द घेरा तंग हो जाएगा और इमरान खान साहब को बेशक अरेस्ट किया जाए या ना किया जाए,
ان کی شامت آ جائے گی. لہٰذا وہ یہ چاہتی ہیں کہ اس معاملے کو اس طرح پھیلایا جائے, اس معاملے کو اس طریقے سے اچھالا جائے کہ ان کے لیے کوئی گنجائش پیدا ہو سکے, اور اسی وجہ سے فرح صاحبہ وطن واپس نہیں آ رہی. اگر ہم گزشتہ 2-3 دن کی ایکٹیویٹیز دیکھیں تو کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں, خاص طور پر بشریٰ بی بی کے حوالے سے. ایک ان کے صاحبزادے کا ایک سکینڈل سامنے آیا, پھر ان کے صاحبزادے اور ان کی صاحبزادی کے اثاثوں کی تفصیلات سامنے آتی ہیں, جس کے اندر پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب کے 3.5 سال کے دور کے اندر ان کے اثاثوں کی مالیت میں اربوں روپے کا اضافہ کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ صرف کل ہی میں نے بھی وہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کی تھی جہاں پر فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ میں محترمہ فرح گوگی صاحبہ کو 2 پلاٹ الاٹ کیے گئے, 10 ایکڑ رقبے کے انڈسٹریل پلاٹ, اور وہ صرف اور صرف 8 کروڑ روپے کے الاٹ کیے گئے, جبکہ اس کی اوریجنل ویلیو 60 کروڑ روپے سے زیادہ تھی. یعنی کچھ نہ کچھ وہاں پر گڑبڑ ہو رہی ہے. دوسری جانب عمران خان صاحب ہیں, وہ کل بھی کھڑے ہو کر اسی بات کی دہائیاں دیتے رہے کہ جناب یہ کرپشن مکانے کا ٹھیکہ میں نے لیا ہوا ہے. بھائی اگر آپ نے کرپشن مکانے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے تو سب سے پہلے تو اپنے گھر کے اندر جو کرپشن ہو رہی ہے اس کو صاف کریں. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا, اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرو, پائے نا, اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرو, اودے تھلو بھی کوئی نہ کوئی تانوں ایسا سامان مل جانا ہے جس کے تانے بانے جا کے کرپشن کے ساتھ ملیں گے, جہاں پہ پتہ چلے گا کہ آپ کے دور اختیار کے اندر آپ کے ساتھ موجود آپ کے دائیں بائیں کھڑے افراد نے کس طریقے سے آپ کے اقتدار کی بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے. یہ آپ کو اپنی منجی کے نیچے یہ ڈانگ پھیرنی پڑے گی. آپ خود پھیر لیں تو زیادہ اچھی بات ہے, کیونکہ اگر دوسروں نے یہ جھاڑو لگانے کی کوشش کی تو پھر زیادہ دور تک بات چلی جائے گی, اور آپ صرف اس بات کو کہتے ہوئے آپ اس سے اب آپ کا گزارا نہیں ہوگا کہ جناب کرپشن بچانے کا ٹھیکہ میں نے لیا ہوا ہے, اور پھر یہ بات بھی کہنا کہ اللہ عدلیہ اور نیوٹرل سے پوچھے گا کیسے ان چوروں کو مسلط ہونے دیا. یعنی کل کا اگر ہم ان کا خطاب دیکھیں عمران خان صاحب کا, تو وہ بنیادی طور پر منتیں, ترلے, دہائیوں اور دعاؤں یا بد دعاؤں کے ارد گرد ہی گھوم رہا تھا. اس میں سے انہوں نے اپنی بچت کا کوئی راستہ نہیں نکالا, ماں سوائے اس کے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ جناب آپ ہی نے کچھ کرنا ہے. میں نے تو چونکہ کرپشن مکانے کا ٹھیکہ نہیں لیا, باقی تمام لوگوں نے بھی کرپشن مکانے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے, لیکن اگر ایسے ہی چوروں کو ملک پر مسلط ہونے دیا گیا تو پھر یہ معاملہ ہم تو ان سے نہیں پوچھ سکتے, پھر عدلیہ اور نیوٹرل سے اللہ تعالیٰ ہی پوچھے گا. یعنی عمران خان صاحب کو اس بات کا اندازہ اب ہوتا چلا جا رہا ہے کہ ان کے لیے جو اسٹیبلشمنٹ کے دروازے ہیں وہ بند ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور عمران خان صاحب کی اب یہ بات بھی ثابت ہو گئی ہے کہ کس طریقے سے یہ جو غداری کے ٹرینڈز چلائے جا رہے ہیں, جس طریقے سے یہ وطن دشمنی کے ٹرینڈز چلائے جا رہے ہیں, جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کی سرکردہ شخصیات کو سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈنگ کے ذریعے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. وہ کون تھا, امپورٹڈ حکومت نامنظور ٹائپ کی جو چیزیں ہیش ٹیگس چل رہی ہیں, آج بھی چل رہی ہیں, تو اس کے نتائج کیا نکلیں گے, اب ان کو اس بات کا اندازہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور ان کو اس بات کا بھی اندازہ ہوتا چلا جا رہا ہے کہ میرے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات شاید پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ گئے ہیں. اور اگر یہ معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ گئے ہیں تو پھر یقینی طور پر عمران خان صاحب کے لیے واپسی کا دروازے یقینی طور پر بند ہوں گے, اور اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی میں وسیع پیمانے پر توڑ پھوڑ بھی ہوگی, اور وہ تمام لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے اشارے کے اوپر پی ٹی آئی کے اندر گئے تھے. کیونکہ اگر ہم دیکھیں, مریم صاحبہ نے کل جس طریقے سے گرین ٹاؤن کے اندر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ تمام لوگ جو اپنی ضمیر کی آواز انہوں نے سنتے ہوئے پی ٹی آئی کو جوائن کیا تھا, اگر انہوں نے دوبارہ اپنے ضمیر کی آواز سن لی تو پی ٹی آئی میں کوئی نہیں بچے گا, سارے واپس آ جائیں گے. کیونکہ ساروں کے ضمیر اچانک ہی جاگے تھے نا الیکشن سے پہلے, جب انہوں نے فٹافٹ ٹکٹیں واپس کرنا شروع کی تھیں, آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے شروع کیے تھے, تو اس وقت بھی کچھ نہ کچھ ایسا ہو رہا تھا جو پی ٹی آئی کو فائدہ پہنچا رہا تھا. لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھی اور اس کا نقصان ہو رہا تھا پاکستان مسلم لیگ نون کو. لیکن اس کے باوجود بھی مسلم لیگ نون نے پنجاب کے انتخابی میدان میں اکثریت حاصل کی. وہ بعد میں جہاز اڑے, بعد کے اندر مفرل ڈالے گئے, بعد میں اس اکثریت کو اقلیت کے اندر تبدیل کیا گیا, لیکن ریسٹ از دی ہسٹری. لیکن یہ بات ان کی بالکل درست ہے کہ جناب اگر دوبارہ ضمیر کی آواز آنا شروع ہوگی تو پھر یہ سب جو گئے تھے یہ واپس چلے جائیں گے. اور پھر ان کا یہ کہنا بھی درست ہے خاصی حد تک کہ عمران خان نے خزانہ خالی کر دیا, اور اب آئی ایم ایف
नाक से लकीरें निकलवा रहा है। यकीनी तौर पर ये वही बात है जो राना सनाउल्लाह साहब ने भी की थी कल कि जनाब IMF ने हमें $1 अरब के लिए तिगनी का नाच नचाया हुआ, और इसके अंदर कोई दो राय नहीं है कि वाकईतन तिगनी का नाच जो है वो नचाया भी जा रहा है और ये बेचारे नाच भी रहे हैं। और अब देखना ये है कि इस सूरत हाल में आगे कैसे बढ़ा जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से इस वक्त मेस क्रिएट हो रहा है, जिस तरीके से एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालने का सिलसिला शुरू हो चुका है, इस का जो नतीजा है वो किसी भी सूरत अच्छा नहीं निकल सकता। एक ऑडियो आती है, उसके जवाब में दूसरी ऑडियो आती है, फिर ये कहा जाता है कि जनाब अभी तो ये बुशरा बीबी के हवाले से ये कहा गया है, कुछ अहम तरीन ज़राए ने इस बात का भी इंकशाफ किया कि जनाब अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी देखें और क्या क्या कुछ निकलेगा इस पटारी में से, क्योंकि अब उन दूसरी तरफ से भी इस बात का मुकम्मल तौर पर इजहार कर दिया गया है कि नहीं जनाब अब हमें इसके अलावा कुछ और भी सोचना पड़ेगा। जलसे से मुझे एक और दिलचस्प बात याद आई कि कल के जलसे के अंदर चोरों की मौज लगी परेड ग्राउंड के अंदर। इस किस्म की इतलात आई कि वहाँ पर मौजूद दर्जनों अफराद की जेबें कट गईं, दर्जनों अफराद के मोबाइल फ़ोन चोरी हो गए, और उसके बाद इमरान खान साहब स्टेज पर बैठ के वो जब एक चली ना उनकी वीडियो, जब उन्होंने HBO को इंटरव्यू दिया था और उसमें उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट का कहा था, तो जब उन्होंने दोबारा वो स्क्रीन पे चलाया एब्सोल्युटली नॉट, तो इमरान खान साहब तो क्या मार मार के हंस पड़े। बल्कि असद उमर साहब जो उनके साथ बैठे हुए थे, मेरा ख्याल है उन्होंने क्या मारते हुए असद उमर साहब से कहा कि देखा कि मैं फुद्दू बनाया सारियां नूं, क्योंकि वो क्या मार के हंसने का मतलब यही था कि देखो मेरा एब्सोल्युटली नॉट कैसा हिट चल रहा है और उसके नताइज किस तरह के निकल रहे हैं। इसी तरीके से कल रावलपिंडी के अंदर कुछ फ्लैक्सेस लगाने की बात हो रही थी और शेख रशीद अहमद साहब ने फ्लैक्सेस उतारने का और फ्लैक्सेस लगाने वाले 3 अफराद को पुलिस के हवाले करने के हवाले से एक वीडियो बयान भी जारी किया था। अब कुछ खबर इस किस्म की आ रही है कि इनफैक्ट इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो फ्लैक्सें लगाई गई थी वो शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से ही और उनके भतीजे राशिद शफीक साहब के कहने पर ही लगाई गई थी, और वो तमाम अफराद इनके जो हसास इदारे हैं उन्होंने कुछ इस हवाले से वीडियोस भी इकट्ठी कर ली हैं जहां पर जो शेख रशीद साहब और राशिद शफीक साहब के करीबी अफराद हैं उनकी निगरानी के अंदर वो फ्लैक्सें लगवाई जा रही थी। यानी जो शेख रशीद साहब हैं वो इस वक्त भी डबल गेम ही खेल रहे हैं। वो इमरान खान साहब को भी राज़ी रखने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उनके करीब जाने के बाद ही उनकी मुखबरियों का सिलसिला शुरू होगा, और दूसरी जानिब वो इस्टेब्लिशमेंट की किश्ती से भी पाँव निकालने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट की किश्ती से पाँव निकाला तो फिर उनके लिए पॉलिटिक्स के इम्कानात खासे कम हो जाएंगे। लिहाजा वो इस वक्त दोनों किश्तियों के अंदर सवार है। और आप देखेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तो शेख रशीद अहमद साहब के साथ फासले के बारे में बड़ा दो टोक अंदाज में बात आ गई, जिसमें शेख रशीद अहमद साहब को कहा गया कि ये झूठ बोलता है। DGISPR का बयान इस हवाले से ऑन रिकॉर्ड है। लेकिन ये जो सिलसिला चल रहा है इस वक्त, वो उसको देखना और उसको सही मानों में एनालाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरह मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में कहा कि बुशरा बीबी से मुंसलिक एक ऑडियो के सामने आने के बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से भी जो एक मुकालमा है जिन असहाब के साथ उन्होंने मुलाकात की, वो जब सामने आती है तो फिर सूरत हाल बड़ी बदल जाती है। क्योंकि इस मुबैना ऑडियो में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से इस बात का इजहार किया गया है कि इमरान खान की टीम इंतहाई कमज़ोर थी, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से ये भी कहा गया कि मैं इसको बच्चों की तरह लेके चला, कोई ऐसा वक्त नहीं है जब हमने इस शख्स के साथ ताउन ना किया हो। और ये जो वीडियो है ये इस वक्त जो 1 मिलियन से ज़्यादा व्यूज़ लेके जा चुकी है ये वीडियो। और रऊफ़ क्लासरा साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनके ऑफिशियल फेसबुक पेज के ऊपर उन्होंने इस ऑडियो को अपलोड किया है और वो तकरीबन 12-14 घंटे के दौरान 1 मिलियन से ज़्यादा इसके व्यूज़ आ चुके हैं। और इसके अंदर उन्होंने ये बात क्लैरिटी के साथ लिखी है कि अप्रैल में रजीव
رجیم چینج ہونے کے بعد ایک ملاقات ہوئی تھی سابق فوجیوں کے ساتھ، اور اس ملاقات کے اندر چیف آف آرمی اسٹاف نے کچھ گفتگو کی تھی، اور اس میٹنگ میں موجود کچھ لوگوں نے ایک آڈیو اس حوالے سے بنائی تھی، اور وہ آڈیو انہوں نے پھر اس پر شیئر کی تھی۔ اسی آڈیو کے اندر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ بیرون ملک سے پاکستان کو جتنے بھی پیسے آئے وہ میں جا کر لاتا رہا، وہاں سے اوکے کراتا رہا کہ سعودی عرب گیا تو سعودی عرب سے میں نے کہا کہ جناب $1 ارب دے دیں، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ پھر عمران خان سے کہا کہ یار تم جاؤ وہاں سے جا کے معاہدے پر دستخط کرو اور $1 ارب آ جائیں گے۔ پھر عمران خان گیا، وہاں سے وہ پیسے لے کے آیا، لیکن یہاں پر آ کر انہوں نے اپنے نام کی بنسی بجانا شروع کی، اور اسی آڈیو کے اندر عمران خان صاحب کی طرف سے جب مارچ کے اندر ووٹ آف کانفیڈنس لیا گیا تھا، جب سینٹ الیکشنز ہوئے تھے، جب عبدالحفیظ شیخ صاحب کو ہرایا تھا یوسف رزاق گیلانی صاحب نے، تو اس وقت کے حوالے سے بھی چیف آف آرمی اسٹاف سے منسوب کر کے یہ بات کہی گئی ہے کہ اس وقت بھی پی ٹی آئی کے اندر سے اور خود حکومت کے اس وقت کی حکومت کے اتحادی عمران خان صاحب کو اعتماد کا ووٹ دینے پر تیار نہیں تھے، اور اس وقت بھی عمران خان کی حکومت ختم ہو سکتی تھی، لیکن ہم نے اس کو بچایا۔ یعنی عمران خان صاحب کو جو ووٹ آف کانفیڈنس ملا اس کے اندر بھی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تھا، اور اس بات کو انہوں نے تسلیم کیا کہ ہم نے خود ہی ان کو بچایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان تو اپنے اراکین اسمبلی کے ساتھ ملاقات ہی نہیں کرتا تھا، صرف چند ہواری اور چمچے تھے جو اس کے ارد گرد ہوتے تھے، وہ ان کو ہی ساتھ لے کر چلتا تھا، کسی اور کو اپنے قریب نہیں آنے دیتا تھا۔ پھر عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے بات ہوئی کہ جناب عثمان بزدار کو ہم نے کہا کہ یار تم نے 22 سال جدوجہد کیا ہے، عثمان بزدار کو لا کے تم اپنی اس 22 سال کی جدوجہد کو بالکل ختم کر رہے ہو۔ عمران خان نے اس بات کو تسلیم کیا، اس نے پوچھا کہ جناب کس کو لگائیں چیف منسٹر، تو ہماری طرف سے کہا گیا کہ جناب آپ علیم خان کو بنا دیں چیف منسٹر۔ اس نے کہا جی اچھا ٹھیک ہے، ہم علیم خان کو بنا دیں گے چیف منسٹر کو۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے علیم خان سے کہا کہ تمہیں چیف منسٹر بنا رہے ہیں، اسلام آباد آ جاؤ۔ وہ اسلام آباد آئے، پھر ہم جا کے ملے عمران خان صاحب سے، پھر میں نے ان سے کہا کہ جناب علیم خان صاحب آ گئے ہیں، اب آپ نے جو کرنا ہے وہ کریں۔ تو اس ملاقات میں فواد چودھری صاحب بھی موجود تھے، اور فواد چودھری صاحب نے عمران خان کے اشارے پر اس بات کا اظہار کیا کہ نہیں جی نہیں، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم اس کو بعد میں دیکھ لیں گے، یہ کام اتنی جلدی نہیں ہو سکتے، یعنی ابھی ہم علیم خان کو چیف منسٹر پنجاب نہیں بنا سکتے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دورہ روس ہے اس کے حوالے سے بات ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ یقینی طور پر عمران خان دورہ روس کے اندر ہم سے پوچھ کر گئے تھے، ہم سے بات کر کر گئے تھے، لیکن واپس آ کر جس طریقے سے عمران خان صاحب نے غیر ملکی سازش کے حوالے سے ایک بیانیہ بنایا اور اس کو لے کے آگے چلے، تو میں نے خود ان کو سمجھایا کہ بھائی اس قسم کی باتیں نہ کریں، ریاست کے مفاد کے خلاف کوئی کام نہ کریں، ہمیں بہت زیادہ کام لینے ہوتے ہیں، ہم نے بہت ساری چیزیں کی ضرورت ہوتی ہے، آپ نے باقی جو کچھ کرنا ہے وہ کریں، لیکن یہ جو جس طریقے سے آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں یہ ٹارگٹ کو اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی انہوں نے بہت ساری باتیں، اس 10 منٹ کا یہ ایک آڈیو ہے جو رؤوف کلاسا صاحب نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج کے اوپر شیئر کی ہے، اور اس کے اندر انہوں نے بہت ساری چیزیں اس حوالے سے بتائی ہیں۔ اب اس آڈیو کو دوبارہ منظر عام پر لانا اور بشرا بی بی کی آڈیو کو کا سامنے آنا، یہ دونوں اس سمت کی طرف اشارے کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے اب سکوپ بہت ہی حد تک محدود ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ان کے گرد جو گھیرا ہے وہ ہر گزرتا دن اس گھیرے کو نہ صرف تنگ کر رہا ہے بلکہ عمران خان صاحب کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ اور اگر عمران خان صاحب اس وقت بھی تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں، بیٹھیں اور سوچیں کہ ہم نے اب سیاست کرنی ہے یا صرف اور صرف اداروں کو عدلیہ پر اور الیکشن کمیشن پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ اب یہ دباؤ بڑھے گا نہیں، کیونکہ اب دوسری طرف سے اسی طریقے سے جواب آئے گا۔ اور یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ اس مرتبہ اداروں نے کی طرف سے واضح طور پر اظہار کیا گیا ہے کہ اب عمران خان نے اگر لمٹس کو کراس کرنے کی کوشش کی تو پھر ان کو سختی سے جواب دیا جائے گا، اور اس کے لیے اب کوئی کسی قسم کی عمران خان صاحب کے لیے نرمی کا آپشن زیر غور نہیں لایا جائے گا۔ حکومت کو کہا جائے گا کہ بھائی چک لو، تو اب جب ان کو کہہ دیا کہ چک لو، پھر عمران خان صاحب کا بچنا بہت ہی زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔